औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन बलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। बेशक हमने कुरान को समझने के लिए आसान बना दिया है, बस है कोई जो समझे। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा। तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला हमें और आपको इसकी तौफीक दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला खैर आफियत रखे और अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। अच्छा, आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 31 है, जिसकी आयत नंबर 240 से 242 तक का 3 आयतों का आज हम मुताला करेंगे और कल इंशाअल्लाह ताला रुकू नंबर 32 शुरू होगा हमारा। देखते हैं अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल बकरा रुकू नंबर 31 आयत 240 में अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लज़ीना युतवफ़्फ़ऊना मिनकुम वयज़रूना अज़वाजा। वल्लज़ीना वो जो युतवफ़्फ़ऊना फौत हो जाते हैं, मिनकुम तुम में से, वयज़रूना और छोड़ जाते हैं, अज़वाजन बीवियाँ, वसीयतन वसीयत कर जाएं, लिअज़वाजिहिम अपनी बीवियों के लिए, मताअन नान नफ़के की, इलल हौल 1 साल तक, गैरा इखराज उन्हें निकाले बगैर। अल्लाह ताला ने इस आयत में बेवा औरतों के बारे में हुक्म दिया है कि जो लोग तुम में से फौत हो जाते हैं और पीछे बीवियां या बेवा छोड़ जाते हैं तो उनको उनका नान नफ़का 1 साल तक है। 1 साल तक के नान नफ़के की अपने घर वालों को वसीयत कर जाएं वो, और 1 साल तक उनको उनके घरों से ना निकालें। फ़ाइन फ़रज ना पस अगर वो निकल जाएं, फ़ाइन खरज ना पस अगर वो खुद से निकल जाएं, फ़ला जुनाह अलैकुम फला पस नहीं जुनाह कोई गुनाह अलैकुम तुम पर, फ़ी में माँ जो फालना वो करें, फ़ी अनफुसिहिन्ना अपने आप अपने बारे में, मिन मारूफ़ तरीके से दस्तूर के मुताबिक। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि बस अगर वो खुद निकल जाएं, खुद इद्दत के बाद ना रहना चाहें, दूसरा निकाह कर लें, ये करना चाहें तो वो जा सकती हैं 4 माह 10 दिन के बाद। तो 4 माह 10 दिन तो इद्दत के हुए। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर वो अपने बारे में जो भी फैसला करती हैं तो उसका गुनाह तुम पर नहीं, लेकिन वो होना मारूफ तरीके से चाहिए, दस्तूर के मुताबिक। वल्लाहु अज़ीज़ुल हकीम, और अल्लाह गालिब और हिकमत वाला है। अब इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो लोग तुम में से फौत हो जाएं तो वो अपनी वसीयत का लफ्ज़ इसमें आया, वसीयत का। तो वसीयत का हुक्म पहले नाजिल हुआ था, जिसमें पहले भी हमने पढ़ा था कि जो लोग जब किसी की मौत का वक्त आ जाए तो अपने जो वो माल छोड़ रहा है उसमें अपने वालिदैन के लिए, रिश्तेदारों के लिए वसीयत कर जाए। वसीयत का हुक्म पहले आया था और फिर सूरह निसा में विरासत का हुक्म आया। तो जब विरासत का हुक्म आ गया तो वसीयत का हुक्म ख़त्म हो गया, मनसूख हो गया। तो इस लिहाज से अब उलमा कराम के मुताबिक ये आयत मनसूख आयात में आती है, क्योंकि अब इद्दत भी 4 माह 10 दिन बेवा की, अभी हमने पढ़ा है पीछे आयात में कि अरबात आशुरिन वाशरा, 4 माह 10 दिन बेवा की इद्दत है, अब 1 साल नहीं है। वो ये इस लिहाज से भी इस आयत पे अमल मनसूख हो गया। और दूसरे यहाँ वसीयत का जिक्र है कि वसीयत कर जाएं 1 साल के नान नफ़के की। तो वसीयत का हुक्म भी मौकूफ़ हो चुका है, उसकी जगह विरासत का हुक्म आ गया है। जिसके लिए विरासत है उसके लिए वसीयत नहीं है। ला वसीयत लिमन वारसा, जिसके लिए विरासत है, विरासत में हिस्सा है, उसके लिए वसीयत नहीं है। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिन लोगों को विरासत में मिल जाना है हिस्सा तरका, तो उसके लिए वसीयत जायज़ नहीं है। और फिर वसीयत माल के तीसरे हिस्से में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि की जा सकती है।
تو اب یہ حکم جو ہے یہ متروک ہو گیا. اس کی جگہ جو سورہ نساء میں میاں بیوی کے حصے مقرر کر دیے گئے ہیں کہ شوہر فوت ہو جائے تو بیوی کا اس کے ترکے میں حصہ ہے، بیوی فوت ہو جائے تو شوہر کو اس کے ترکے میں سے حصہ ملے گا. تو یہ سارے احکامات جو ہیں تفصیلاً سورہ نساء میں بیان کر دیے گئے ہیں. تو اس لیے اب وصیت کے احکامات جو ہیں وہ منسوخ ہو گئے ہیں. تو اس میں تھا کہ 1 سال کے لیے انہیں نہ نکالیں. تو اگر وہ خود سے نکلنا چاہے 4 ماہ 10 دن بعد تو یہ ان کی مرضی ہے، اس کا گناہ تم لوگوں پر نہیں ہوگا، نہ مردوں پر نہ اس کے سسرال والوں پر اس کا گناہ ہوگا. پھر فرمایا وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ اور للمطلقاتی طلاق یافتہ عورتوں کے لیے متاعن فائدہ پہنچانا ہے یا نان نفقہ دینا ہے، بالمعروف دستور کے مطابق. اللہ تعالیٰ نے متعلقہ عورت کے لیے، متعلقہ کی جو عدت ہے وہ 3 ماہ ہے، 3 حیض یا 3 ماہ. تو اس میں متعلقہ کو نان نفقہ دینے کا شوہر کے ذمہ ہے، اس کا نان نفقہ عورت کا. اس کو ہم تبدیل نہیں کر سکتے کہ ہم 3 ماہ سے بڑھا لیں یا کم کر دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا 3 حیض تک ہے اس کا طلاق یافتہ کی عدت. تو پھر مرد کے ذمہ عدت کے دوران کا نان نفقہ ہی فرض کیا گیا. ایک دفعہ پرانی بات ہے، راجیو گاندھی جو اندرا گاندھی کا بیٹا تھا، راجیو گاندھی، اس کے دور کی بات ہے. انڈین گورنمنٹ نے کلکتہ کی جو ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا، ایک شاہ بانو کیس آیا تھا، اس میں ہائی کورٹ نے کہا کہ متعلقہ کی جو نان نفقہ ہے اگر تو وہ دوسری شادی کر لیتی ہے تو ٹھیک ہے، اگر دوسری شادی نہیں کرتی تو اس کا نان نفقہ تا حیات شوہر کے ذمہ رہے گا. اب انہوں نے تو یہ فیصلہ دے دیا کلکتہ ہائی کورٹ نے، لیکن مسلمانوں کو تو پریشانی شروع ہو گئی کہ یہ کیا بات ہوئی. قرآن نے کہا ہے کہ عدت تک 3 حیض تک عدت ہے اور عدت تک نفقہ ہے ذمہ شوہر کے، اور یہ انہوں نے کیا بات کر دی کہ پوری زندگی کا نان نفقہ شوہر کے ذمہ ہے. مسلمان تو پھر پریشان ہو گئے، اٹھ کھڑے ہوئے، انہوں نے دعوے کر دیے. اب اس میں پھر جھگڑے بڑھ گئے، بہت جھگڑا بڑھ گیا، اور حتیٰ کہ کئی لوگ شہید بھی ہوئے. لیکن بالآخر مسلمان اپنی بات منوانے میں کامیاب ہوئے کہ مسلمانوں کے جو آئلی قوانین شریعت نے مقرر کر دیے ہیں اس میں ہم تبدیلی نہیں لا سکتے، تو اس کو تبدیل کرنے کے کوئی مجاز نہیں ہے. خیر پھر راجیو گاندھی کو گھٹنے ٹیکنے پڑے. پھر انہوں نے قانون بنایا گورنمنٹ نے کہ مسلمانوں کے آئلی قوانین میں کوئی دخل اندازی نہیں کرے گا، حتیٰ کہ انڈیا سپریم کورٹ بھی اس کی مجاز نہیں ہے کہ اس میں کوئی چینج لائے. تو یہ قانون انہوں نے بنا دیا، بڑا ان کا یہ کام ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اجر دے اس کام کا کہ انہوں نے اپنی شریعت کو محفوظ رکھنے کے لیے اتنی سختیاں برداشت کی. تو قرآن نے حکم دیا تھا کہ عدت کے دوران نان نفقہ شوہر کے ذمہ ہے، تو وہ حکم ویسے ہی رہے گا، اس میں ہم تبدیلی نہیں لا سکتے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ، طلاق یافتہ کو دستور کے مطابق. تو دستور یہ بنا دیا اللہ تعالیٰ نے کہ عدت کے دوران نان نفقے کا ذمہ دار شوہر رہے گا. حقاً علی المتقین، حق ہے یہ متقین پر، پرہیزگاروں پر حق ہے. کذالک، اسی طرح یبین، وہ بیان کرتا ہے اللہ لکم تمہارے لیے، آیاتی ہی اپنی آیتیں، لعلکم شاید کہ تم، تاکہ تم تعقلون سمجھو، تاکہ تم اللہ تعالیٰ کے احکامات کو سمجھو، عقل کرو. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم یعقلون، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیتیں تم پر واضح کرتا ہے تاکہ تم سمجھو، عقل کرو، غور و فکر کرو اور اس پہ عمل کرو جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو توفیق دے، آمین. وما علینا الا البلاغ. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک. اللہ حافظ.